अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज हम सूरह कहफ का रुकू नंबर 11 शुरू करेंगे। इस रुकू में जिक्र आया है जुल्करनैन और याजूज और माजूज के बारे में। आपको याद होगा मैंने आपको शुरू में कहा था कि मुशरिकीन मक्का ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कुछ सवाल किए थे। उनमें से एक सवाल था जुल्करनैन के बारे में। अब ये जुल्करनैन कौन थे? जुल्करनैन अल्लाह ताला के नेक बंदे थे। जुल्करनैन एक आदिल बादशाह था। जुल्करनैन को अल्लाह ताला ने ताकत से नवाजा था। जुल्करनैन ने मशरिक और मगरिब में कई मुल्कों को फतह किया था। अब क्या ये जुल्करनैन अल्लाह का नबी था? इसमें इख्तिलाफ है, मगर हदीस में आता है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मुझे नहीं पता जुल्करनैन अल्लाह के नबी है या नहीं है। ये हदीस सही अल जामिया हदीस नंबर 5524 और अल्लामा अलबानी रहिमहुल्लाह ने इस हदीस को सही कहा है। अब ये जुल्करनैन के बारे में जिक्र हो रहा है और आएगा जिक्र याजूज और माजूज के बारे में इंशाल्लाह। वो हम उसका जिक्र इंशाल्लाह आगे आएगा। अल्लाह ताला फरमाते हैं अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम वयसअलूनका अन ज़िल करनैन कुल सअतलू अलैकुम मिन्हु ज़िक्रा। आपसे जुल्करनैन का वाक़या ये लोग दरियाफ्त करते हैं। आप कह दीजिए मैं इसका खुलासा, मैं इसका थोड़ा सा हाल तुम्हारे सामने बयान करूँगा। लोग आपसे पूछते हैं जुल्करनैन के बारे में, तो आप कहिए कुल सातलू अलैकुम मिन्हु ज़िक्रा। आप कह दीजिए मैं इनका थोड़ा सा हाल तुम्हारे सामने पढ़कर सुनाता हूँ। इन्ना मकन्ना लहू फिल अर्दि वातैनाहु मिन कुल्लि शैइन सबबा। हमने उसे ज़मीन में क़ुव्वत अता फरमाई थी और उसे हर चीज़ के सामान भी इनायत कर दिए थे। इन्ना मकन्ना लहू फिल अर्दि, हमने उसको ज़मीन में क़ुव्वत अता फरमाई थी। किसको? जुल्करनैन को। वातैनाहु, और हमने उसको अता फरमाया था, दिया था, मिन कुल्लि शैइन सबबा, हमने उसको हर चीज़ के सामान भी इनायत कर दिए थे। किसको? जुल्करनैन को। किसने? अल्लाह रब्बुल आलमीन ने। फातबा सबबा, तो फिर वो एक रास्ते के पीछे लगा। कौन? जुल्करनैन। हत्ता इज़ा बलगा मगरिब शम्सी, यहाँ तक कि सूरज डूबने की जगह पहुँच गया। जब वो निकला जुल्करनैन रहिमहुल्लाह, यहाँ तक कि वो पहुँचा कहाँ पे? जहाँ पे सूरज गुरूब होता है, सूरज डूब जाता है। वजदहा, तो उसने पाया क्या? तग़रुबु फी ऐनिन हमीअतिन ववजद इंदहा कौमा, तो उसने पाया दलदल के चश्मे में गुरूब हुआ पाया। उसने क्या पाया? जुल्करनैन, यानी कि जब जुल्करनैन मगरिब से मुल्क फतह करता हुआ चला तो उसे क्या? तो उसे दलदल के चश्मे में गुरूब होता हुआ पाया, यानी कि एक जगह पहुंच गया, चाहे वो समंदर था, चाहे वो चश्मा, तो उसे लगा कि सूरज इधर जैसे डूब रहा है उस दलदल के पास, उस चश्मे के पास। और उसने क्या पाया वहां से? ववजद इंदहा कौमा, और उसने वहां पे कौम को भी पाया। कुलना, हमने कहा। अब यहाँ पे है ये जो है ना, कुलना, हमने कहा। अभी वही के जरिए अल्लाह ताला इसको कहते हैं। यहाँ पे कुछ लोग कहते हैं अल्लाह ताला ने इसको वही की, मतलब यही अल्लाह के नबी है। कुछ लोग कहते हैं जब वहाँ जो नबी मौजूद था उसके ज़रिए जो है अल्लाह ताला ने इसको वही
فرمائی۔ اب یہاں پہ ایک اور بات بھی آپ کو کہنا چاہوں گی۔ ایک بات یہ بھی آتی ہے کہ تب کے زمانے میں جو نبی تھا وہ تھا ابراہیم علیہ السلام، جو اللہ کے نبی بھی ہے، جو اللہ کے رسول بھی ہے۔ اور یہ کہا جاتا ہے کہ ابراہیم علیہ السلام کے دور میں ذوالقرنین نے کیا لایا تھا؟ ایمان لایا تھا۔ ذوالقرنین اللہ کے نبی نہیں ہے، بلکہ ذوالقرنین اللہ تعالیٰ کے ایک برگزیدہ بندے ہیں، ایک عادل بادشاہ ہے جن کو اللہ تعالیٰ نے طاقت سے نوازا تھا۔ قلنا، ہم نے کہا، یا ذوالقرنین، اے ذوالقرنین، اے ذوالقرنین، اما ان تعذب و اما ان تتخذ فیہم حسنا، یا تو انہیں تکلیف پہنچائے یا ان کے بارے میں تو کوئی بہترین روش اختیار فرمائے۔ اب جب ذوالقرنین یہاں پہنچا جہاں پہ اسے محسوس ہوا کہ سورج ڈوب رہا ہے، اس چشمے کو پایا، دلدل کو پایا، جہاں پہ اس کو محسوس ہوا کہ سورج ڈوب رہا ہے، اور اس چشمے کے پاس اس نے ایک قوم کو بھی پایا، اور ہم نے فرما دیا ذوالقرنین تمہاری یہ تم تک ہے، چاہے تم اس قوم کو تکلیف دو یا تم اس قوم کی طرف ایک بہترین روش اختیار کرو، یہ ہم نے تم کو اختیار دیا ہے۔ ذوالقرنین رحمہ اللہ نے اس قوم پر غلبہ پا لیا تھا۔ اب یہ ذوالقرنین کو اللہ تعالیٰ نے بولا تھا کہ یہ تمہارا اختیار ہے وحی کے ذریعے۔ تو پھر ذوالقرنین نے کیا کہا؟ قال، ذوالقرنین نے کہا، اس نے کہا، اما من ظلم فسوف نعذبہ، اس نے کہا کہ جو ظلم کرے گا اسے تو ہم بھی اب سزا دیں گے، جو ظلم کرے گا ہم اسے سزا دیں گے۔ ثم یرد الی ربہ فیعذبہ عذابا نکرا، پھر وہ اپنے رب کی طرف لوٹایا جائے گا اور وہ اسے سخت تر عذاب دے گا۔ اب ذوالقرنین کو تھا اختیار، وہ کیا کرے گا اس قوم کے ساتھ۔ یہ قوم جس پر ذوالقرنین نے غلبہ پا لیا تھا، اس نے کہا جو ظلم کرے گا ہم تو اسے سزا دیں گے، اور جب وہ اللہ کی طرف لوٹایا جائے گا تو اللہ رب العالمین اس کو سخت ترین عذاب میں مبتلا کریں گے۔ اب ذوالقرنین نے، یہ کون سی قوم ہے؟ کہا جاتا ہے یہ وہ آخری جگہ تھی جہاں ذوالقرنین نے ایک قوم کو پایا، اور وہاں پہ یاجوج اور ماجوج ان کے ساتھ ظلم کر رہے تھے۔ ذوالقرنین نے کیا کیا ان کے ساتھ، انشاءاللہ میں آپ کو اگلی بار بتاؤں گی۔ امید کرتی ہوں آپ کو سمجھ آیا ہوگا۔ تو آپ یاد رکھیے، صحیح حدیث میں آتا ہے کہ ذوالقرنین اللہ کے نبی نہیں ہے، اور یہ بھی ایک قول ہے تب کے زمانے میں ابراہیم علیہ السلام تھے جن کے ہاتھوں ذوالقرنین نے ایمان لایا تھا، اور انشاءاللہ اس کا بھی انشاءاللہ ذکر میں کروں گی اگلی بار۔ تو امید کرتی ہوں سمجھ آیا ہوگا۔ میرے لیے دعا کریے، میری دعائیں آپ کے ساتھ ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو قرآن اور حدیث پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو اپنی حفظ و امان میں رکھے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو شیطان کے شر سے محفوظ رکھے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔